अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। पाकिस्तान जी आज एक पीस डील का हिस्सा बना है। ट्रंप की जानब से गजा पीस डील का ऐलान किया गया था और पाकिस्तान को भी दावत दी गई थी कि आप भी इसका हिस्सा बने। यानी एक ऐसी पीस डील जो अपने आप में ही मुतनाजा है। यानी एक एक्सटर्नल फोर्स नेतन्याहू के साथ खड़ी होकर फैसला करेगी कि फलस्तीन के लोगों का मुस्तकबिल क्या होगा। मैं कोई एक्सपर्ट तो नहीं हूं आलमी अमूर का, लेकिन तालिब इल्म जरूर हूं कि क्या, यानी एक तो हम बंद गली के अंदर फंस चुके थे ना, एक तो हम बंद गली के अंदर जा चुके थे। अगर इस पीस डील को एक्सेप्ट नहीं करते तो अमेरिका खिलाफ खड़ा हो जाएगा, 200% तक टैरिफ लगा देगा, जो हमारी इतनी पसली ही नहीं है, हमारी इतनी औकात, इतनी हैसियत नहीं है कि हम उनके मुकाबले पर खड़े हो सके। और अगर उस पीस डील का हिस्सा बन जाते हैं, एक तो $1 अरब फीस अदा करनी पड़ेगी। यहां खाने के लाले पड़े हुए हैं। चले, वो खबर आ गई जी कि सऊदी अरब या कोई और अरब मुमालिक मिलजुल के चंदा करके हमारे हिस्से की फीस जो है वो अदा कर देंगे। लेकिन इमरान खान को कहा जाता था कि वो यहूदी एजेंट है। एक लंबे अरसे तक पाकिस्तान में ये नैरेटिव चला कि वो जी यहूदी एजेंट है। आज नेतन्याहू के साथ कौन बैठेगा, ये एक बड़ा सवाल है। बहरहाल छोड़ देना। कुछ लोग फजाइल बयान कर रहे हैं कि ये जो पीस डील है ना, ये बड़ी फायदा मंद है, पाकिस्तान को इसमें रोल अदा करना चाहिए था। पाकिस्तान एक अहम इस्लामी मुल्क है और पाकिस्तान अगर इसका हिस्सा ना बनता तो पाकिस्तान को स्टेक होल्डर भी ना होता तो फिर पाकिस्तान कोई भी किरदार अदा नहीं कर सकता था। तो लिहाजा बहुत अच्छा किया पाकिस्तान ने, एक बहुत तारीखी बड़ा फैसला किया है कि पाकिस्तान ने यह कर दिया। लेकिन सवाल फिर यह भी उठता है कि यूएनओ किधर गई? अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल के होते हुए किसी और पीस मंसूबे की जरूरत क्या है? और फिर एक और भी सवाल उठता है कि डोनाल्ड ट्रंप की किस बात पर एतमाद किया जाए, यकीन किया जाए? वो तो सब बदमाशी के साथ सबको कुचल रहा है, कनाडा को धमकियां लगा रहा है, उसने वेनेजुएला के सदर को उठा लिया और उस पर आज भी वो प्राउड फील कर रहा था कि देखिए आपने अमेरिका की ताकत, कि हमने धज्जियां उड़ाते हुए सफारती आदाब की, अखलाकियात की, यूएनओ को जूते की नोक पर रखते हुए हम उठा के ले आए और हम उसका इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के होते हुए अमेरिका की अदालतों के अंदर ट्रायल करेंगे। फिर वो धमकियां लगा रहा है कि हम ग्रीनलैंड लेंगे। ठीक है भाई, ग्रीनलैंड फौजें भेजेंगे, हम छीन लेंगे, हमारा हक है, हम ही उसे प्रोटेक्ट कर सकते हैं। अब नॉर्वे और दीगर ममालिक यूरोप के वो कह रहे हैं कि ये क्या है। उधर से नेटो के चीफ ने ट्रंप को मैसेज कर दिया कि भाई मैं आपके साथ हूं, मैं बड़ा आपसे प्यार करता हूं, आप बड़े अच्छे हैं। और ट्रंप ने उठा के उसका मैसेज पब्लिक कर दिया कि देखो जी, ये मार्क रुती तो मेरे साथ खड़ा हुआ है। तो डोनाल्ड ट्रंप की किस बात का एतबार किया जाए? वो अपने इत्तेहादी ममालिक के साथ खड़ा नहीं हुआ, वो अपने इत्तेहादी ममालिक को धमकियां लगा रहा है। ठीक है, फिर भी अच्छी बात है, अमन होना चाहिए। अगर बैठ के किसी तरीके से कोई जिरगा बनता है तो बातचीत हो जानी चाहिए, चीजें तय हो जानी चाहिए। लेकिन सवाल ये उठता है कि क्या आप किसी अल्टीमेट सॉल्यूशन की तरफ जाएंगे, या अगर आप किसी असूली चीज की तरफ जाएंगे जो मुसलमानों का मुवक्कफ है और वो नेतन्याहू के लिए काबिल मंजूर होगी, या पाकिस्तान अब नेतन्याहू के साथ बैठेगा? अच्छा छोड़ दे, इन सारी चीजों को एक साइड पर रख दे, बैठेगा नहीं बैठेगा सवाल। आप मतलब कहते हैं कि चलो यार ये सारी उम्र इस जिद में ही रहना है कि उसके साथ बैठना है, उसके साथ नहीं बैठना, अच्छे मकसद के लिए दुश्मनों के साथ भी बैठना पड़ जाता है। कोई बात नहीं यार, लोग बैठते हैं, ठीक है। कुछ मुमालिक जरा तगड़े होते हैं, जैसे भारत है, इंडिया। मोदी ने अपना जोर लगा लिया, उन्होंने कहा हम रूस से तेल खरीदते हैं, हम खरीदारी बंद नहीं करेंगे। और दुनिया इस वक्त चाइना की तरफ डाइवर्ट हो रही है कि ठीक है चाइना के साथ मिलकर
کھڑے ہوتے ہیں یہ ڈونلڈ ٹرمپ تو بدماشی پہ آ گیا. ٹھیک ہے ہم وہ بھی افورڈ نہیں کر سکتے, ہماری معیشت اتنے جوگی ہی نہیں ہے نا. ایک اور سوال اٹھتا ہے, سوال ہی اٹھتا ہے, آپ نے اتنا بڑا فیصلہ کیا, اچھی بات ہے, آپ کو جو اچھا لگا آپ نے وہی کیا ہوگا, لیکن نا میری کیا حیثیت ہے کہ میں آپ لوگوں کو بتاؤں یا حکومت کو بتاؤں یا دفتر خارجہ کو بتاؤں کہ آپ کو یہ کرنا چاہیے. مجھ سے پوچھ کے تھوڑی کسی نے چل رہا ہے, یا کسی اور تجزیہ کار کو, تجزیہ نگار کو, صحافی اینکر, اس سے پوچھ کر تو ریاستی امور نہیں چلنے. ریاست کو اچھا لگا, انہوں نے ایک بہتر فیصلہ کر لیا, لیکن اس ملک کے اندر جو 25, 26, 27 کروڑ کی عوام ہے, کیا ان کو اعتماد میں لینا نہیں چاہیے تھا؟ یعنی ایک پارلیمنٹ کا جوائنٹ سیشن بلا لیا جاتا, اس کے اندر کہا جاتا بھائی یہ معاملہ ہے, اس پہ ڈیبیٹ ہو جائے, ہمیں ساتھ چلنا پڑے گا, ہمیں ساتھ جانا چاہیے, ساتھ جانے کے فضائل بتائے جاتے, نہ جانے کے نقصانات, اس پہ ڈیبیٹ ہو جاتی, اور اس کے بعد کہتے کہ بھائی ٹھیک ہے ہم جا رہے ہیں, ہمیں کردار ادا کرنا چاہیے, یہ وقت سوچنے کا نہیں ہے. لیکن پھر سوال اٹھتا ہے کون سی پارلیمنٹ, کون سی جمہوریت, کون سا جوائنٹ سیشن, تماشا ہی ہے نا. بہرحال لوگ اس کو کرٹیسائز کر رہے ہیں, کچھ لوگ تو لگے ہوئے بھائی بہت بڑا فیصلہ, تاریخی فیصلہ شہباز شریف صاحب کا, بہت بڑا فیصلہ اسحاق ڈار کا, عالمی افق پر پاکستان کی اونچی اڑان. لیکن کون سی پارلیمنٹ ہے؟ جی ابھی ایک خبر میرے پاس ہے, یہ کہ پاکستان کی قومی اسمبلی نے بدھ کو یعنی آج کے دن الیکشن ایکٹ ترمیمی بل منظور کر لیا ہے, جس کے تحت ارکان پارلیمان کو اپنی اثاثوں اور گوشواروں کی تفصیلات شائع نہ کرنے کی درخواست دینے کا اختیار حاصل ہوگا. یعنی عوامی نمائندے جن کی وہ چیزیں پبلک ہوتی تھی کہ یہ اثاثے ہیں, اگرچہ اس میں بھی ڈنڈی مار لی جاتی تھی, تو اب وہ بھائی نہ کروڑوں کی اربوں کے جتنے بھی اثاثے بنائیں, وہ گوشوارے اور اثاثے پبلک کرنے کے نہیں پابند ہوں گے. بھائی ہیں عوامی نمائندے, لیکن ان کی جو بھی ایسٹس ہوں گے وہ خفیہ وہ رکھ سکتے ہیں. تو پھر کون سی پارلیمنٹ, کون سی جمہوریت, کون سے قانون اور کون سے انسانی حقوق جس کی بات کی جائے؟ تماشا. ایک اور خبر سن لیں, آج وہ جو ہے وہ جو IMF کی چیف ہیں ان کے ساتھ شہباز شریف صاحب کی ملاقات ہوئی. ایک طرف ہم ترلے اور منتیں کر رہے ہیں IMF, دوسری طرف ہم $1 ارب پتہ نہیں کس سے لے کر دیں گے, ادارے لیں گے, چندہ کریں گے, کیا کریں گے وہ بھی واضح نہیں ہے. اور شہباز شریف صاحب 21 مہینوں میں 35 غیر ملکی دورے کر چکے ہیں. 35 پیسے IMF سے مانگ رہے ہیں, 35 دورے, 36واں جاری ہے, 36واں جاری ہے. اور اگلے 18 گھنٹوں میں کیا ہونے جا رہا ہے؟ ایک تو یہ ہے, کل پنجاب میں بلدیاتی انتخابات میں تاخیر, الیکشن کمیشن کا جو کیس ہے وہ کل سماعت کے لیے مقرر ہو گیا ہے. الیکشن کمیشن نے چیف سیکرٹری اور سیکرٹری لوکل گورنمنٹ پنجاب کو طلب کر رکھا ہے. پھر ایک اور فیصلہ کل جو ہونے جا رہا ہے, الیکشن کمیشن سے PTI کے رکن قومی اسمبلی سہیل سلطان کی نااہلی کا ریفرنس, الیکشن کمیشن ریفرنس کے قابل سماعت ہونے سے متعلق فیصلہ کل سنائے گا. NA4 سوا سے سہیل سلطان کی نااہلی کے لیے نصر اللہ خان کی درخواست پر اسپیکر قومی اسمبلی نے ریفرنس بھجوایا تھا. تو ٹھیک ہے, ایک عام روٹین تو یہی رہی ہے کہ فارغ کر دیا جاتا ہے, یعنی جس کے ریفرنس پھر جاتا ہے تو الیکشن کمیشن اسے اڑا دیتا ہے. اس سے پہلے بھی ہو چکا ہے, اس سے پہلے عمر ایوب کے ساتھ بھی یہ ہو چکا ہے, اس سے پہلے ایک ڈگری والا معاملہ نکال کے جمشید دستی کے ساتھ بھی یہی ہو چکا ہے. تو اگلے دیکھتے ہیں کہ اب یہ 18 گھنٹوں کے اندر یا کل کے دن کیا ہوتا ہے. بہرحال کیا کہہ سکتے ہیں, آپ رائے ضرور دیجیے گا, اوپینین ضرور دیجیے گا کہ کیا یہ جو پیس ڈیل سو کالڈ, اس کے اندر پاکستان کی شمولیت خوش آئند ہے, اچھی ہے, یا پاکستان کو اس کے اندر نہیں کودنا چاہیے تھا, اور اگر نہ کودتا تو کیا ہم اتنے جوگی ہیں کہ ہم انکار کر سکیں امریکہ کو؟ اوپر سے مینڈیٹ بھی تو جعلی ہے نا, امریکہ یہ بھی تو کہہ سکتا نا چلو پھر گھر جاؤ. فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. پاکستان زندہ باد.